हमारे यूट्यूब चैनल अरशद बिजली पहलवान आइडिया स्क्रिप्ट एंड चीफ ऑर्गेनाइजर मोहसिन अरशद फर्जंद अरशद बिजली पहलवान साबिक कोऑर्डिनेटर बराए रेसलिंग वजीर आला पंजाब ऑर्गेनाइजर मलक मोहम्मद अफजल भोला पहलवान बरादर अरशद बिजली पहलवान। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। पाकिस्तान नामवर पहलवानों को पछाड़ा और अरशद बिजली पहलवान के नाम से मशहूर हुए। अरशद बिजली पहलवान 1943 को लाहौर के इलाका मिस्री शाह में पैदा हुए। उनके वालिद महर ताजदीन का ताल्लुक एक मुतवस्सित घराने से था। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें 3 बेटों से नवाजा, अरशद बिजली पहलवान, मलक मोहम्मद अशरफ और मलक मोहम्मद अफजल भोला पहलवान। अरशद बिजली पहलवान के मामू मोहम्मद शरीफ बे औलाद थे। उन्होंने भांजे को गोद लिया यानी बेटा बनाया और परवरिश की। अरशद बिजली पहलवान को बचपन से ही पहलवान बनने का शौक था। घर वाले उन्हें स्कूल भेजते मगर वो अखाड़े का रुख कर लेते। उन्हीं दिनों लाहौर में मकामी कुश्तियों का एक मुकाबला हुआ। अरशद बिजली पहलवान ने घर वालों से छुपकर इस मुकाबले में हिस्सा लिया और कामयाब हुए। दोस्तों ने जीत की खुशी में उन्हें कंधों पे उठाया और घर की तरफ चल दिए। रास्ते में उनके मामू मोहम्मद शरीफ ने जब ये मंजर देखा तो भांजे को पहलवान बनाने का फैसला कर लिया। मामू ने भांजे को बाकायदा शेरे पंजाब काला पहलवान हीरो नंबर 1 की शागिर्दी में दे दिया। अब अरशद बिजली पहलवान उस्ताद से अखाड़े के आदाब और पहलवानी के गुर सीखने लगे। खुदादाद सलाहियत और दिन रात की मेहनत रंग लाने लगी। उस्ताद ने जब ये देखा कि उनका लायक और मायानाज शागिर्द अब माहिर पहलवानों की तरह दाव पेच का इस्तेमाल करने लगा है तो उन्होंने नामवर पहलवानों से अरशद बिजली पहलवान के मुकाबले शुरू करवाए। उस वक्त लाहौर में फन पहलवानी की 2 दफे थी, यानी पहलवानों के 2 बड़े ग्रुप्स थे, नूरे वाले और कालू वाले। नूरे वाली दफ में शेरे पंजाब काला पहलवान हीरो नंबर 1, शीदा पहलवान मनीला चैंपियन, आशिक राज पहलवान, हाजी अफजल पहलवान और भोला गाड़ी जैसे मंझे हुए शाहजोर शामिल थे। जबकि कालू वाली दफ भोलू पहलवान खानदान पर मुश्तमिल थी। अरशद बिजली पहलवान पहले नूरे वाली दफ में थे, लिहाजा नूरे वाली दफ से चंद यादगार मुकाबलों का जिक्र करते। अरशद बिजली पहलवान ने हसन पहलवान अहमदपुरी, गूंगा पहलवान कड़ाहिया वाला सियालकोटी, शीदा पहलवान सिंधी वाला सियालकोटी और अरशाद पहलवान सियालकोटी को जबरदस्त मुकाबलों में शिकस्त दी। लाहौर के लावा पहलवान, मुल्तान के मजीद पहलवान ढाके वाला और पाकिस्तान रेलवे की तरफ से एशियन गोल्ड मेडलिस्ट अख्तर पहलवान से मुकाबले बराबर रहे। गुजरावाला के बशीरा तेली पहलवान से 2 मुकाबले बराबर रहे। लाहौर के मिंटू पार्क में इकराम पहलवान चैंपियन इंग्लैंड के साथ कुश्ती बराबर रही। इस मुकाबले के बाद दोनों गहरे दोस्त बन गए। अरशद बिजली पहलवान के हाजी बशीर उर्फ बल्ला पहलवान के साथ बड़े गहरे दोस्ताना मरासिम थे। मुल्तान के खादिम पहलवान और मूना पहलवान के साथ भी अरशद बिजली पहलवान का ताल्लुक भाइयों जैसा था। इसी दौरान उनके वालिद महर ताजदीन का इंतकाल हो गया। बहन भाइयों में बड़ा होने के बायस उन्हें अपने आबाई इलाका सांदा आना पड़ा। उस वक्त उनकी उम्र सिर्फ 23 वर्ष थी। इकराम पहलवान चैंपियन इंग्लैंड से मोहब्बत उन्हें कालू वाली दफ यानी भोलू खानदान में ले आई। कालू वाली दफ में आने के बाद अरशद बिजली पहलवान खलीफा अहमदीन के शागिर्द बन गए। अब कालू वाली दफ से कुछ यादगार मुकाबलों का तज़किरा करते हैं। इस दफ से अरशद बिजली पहलवान ने नवाब पहलवान को शिकस्त दी। उनके भाई सरदार पहलवान चैंपियन मास्को से 2 जबरदस्त मुकाबले बराबर रहे। भावलपुर के ताज मोहम्मद अल मारूफ ताजा जेडू पहलवान को एक ही दंगल में 2 बार हराया। ताजा जेडू ने पहली हार तस्लीम करने से इनकार किया तो अरशद बिजली पहलवान ने इसी वक्त इसी दंगल में दोबारा फिर होने वाली कुश्ती में ताजा जेडू पहलवान को शिकस्त देकर अपनी ताकत का लोहा मनवाया। फैसलाबाद के नामवर मस्त पहलवान को ताकत और दाव पेच का कमाल मुजाहिरा करते हुए 4 शाने चित किया। अहमदपुर के मजीद चंडेर पहलवान, रहीम यार खान के मौला बख्श पहलवान और रंबा पहलवान को शिकस्त दी। नूरा पहलवान सियालकोटी को तालाब मौला बख्श में गिराया। लाहौर के सादिक पहलवान बब्बीवाला को कजाफी स्टेडियम में हराया। लाहौर के बिल्लू पहलवान शादबाग वाले, सलाहुद्दीन सलावा पहलवान, रियाज पहलवान चांदीवाला गुजरावालिया, सैफुलदाद पोतरा रुस्तम बहावलपुर, बिल्ला पहलवान फालूदे वाला लाहौरी और बिल्ला पहलवान साबन वाला लाहौरी से मुकाबले बराबर रहे। मायानाज आशिक राज पहलवान, नामवर शाहजोर लाला आजम पहलवान सियालकोटी उस्तादा वाले और जीजा तेली पहलवान से अरशद बिजली पहलवान को शिकस्त का सामना हुआ।
ہوا۔ ارشد بجلی پہلوان کی زندگی کا یادگار مقابلہ لاہور کے پنہ پہلوان سے ہوا۔ پنہ پہلوان کا شمار اس وقت کے مایہ ناز پہلوانوں میں ہوتا تھا۔ فن پہلوانی سے منسلک شائقین فن کا یہ خیال تھا کہ پنہ پہلوان یہ مقابلہ بآسانی جیت جائیں گے۔ منٹو پارک لاہور میں منعقد ہونے والے اس دنگل کو دیکھنے کے لیے ہزاروں افراد جمع ہوئے۔ ارشد بجلی پہلوان نے دعا کی درخواست کے ساتھ اپنی والدہ سے اجازت لی۔ والدہ نے دعا کے ساتھ رخصت کرتے ہوئے ہدایت کی کہ فتح کے بعد جلوس گھر لانے کی بجائے سید الاولیاء حضرت داتا علی حجویری کی درگاہ پہ لے جانا۔ مقابلہ شروع ہوا تو ارشد بجلی پہلوان نے صرف 10 منٹ میں ہی پنہ پہلوان کو شکست دے کر دنیا کو حیران کر دیا۔ ارشد بجلی پہلوان نے دیسی کشتی کے ساتھ ساتھ انٹرنیشنل سٹائل یعنی میٹ پہ ہونے والی کشتیوں میں بھی حصہ لیا۔ 1967 میں پاکستان ریلوے کی جانب سے 74 کلو گرام ویٹ کیٹیگری میں ایران میں منعقد ہونے والے مقابلوں میں ایرانی پہلوان کو ہوم گراؤنڈ میں شکست دے کر سلور میڈل پاکستان کے نام کیا۔ ارشد بجلی پہلوان نے ہندوستان کی سرزمین پر کشتی کے 7 مقابلوں میں حصہ لیا۔ 5 مقابلوں میں فتح ان کا نصیب ٹھہری۔ ایک ہی پہلوان سے 2 بار کشتی برابر رہی۔ 1968 میں ہندوستان کی سرزمین پر ارشد بجلی پہلوان نے شاولے کے نامور پہلوان ظالم کیجا کو دلی میں شکست دی تو ہوشیار پور انڈیا سے تعلق رکھنے والے فن پہلوانی کے نامور تاریخ دان سردار بلبیر سنگھ کنول بھی یہ مقابلہ دیکھنے والوں میں شامل تھے۔ وہ لکھتے ہیں کہ ارشد بجلی پہلوان اپنے مخالف پر چیتے کی طرح جھپٹتے اور پلک جھپکنے میں زیر کر دیتے۔ کراچی میں ہونے والے فری سٹائل مقابلوں میں انگلینڈ سے آئے ہوئے پہلوانوں کا مقابلہ کیا۔ 24 ستمبر 1972 کے دن ارشد بجلی پہلوان نے اپنی زندگی کی آخری کشتی پپو پہلوان چڑھدا سورج کے ساتھ منٹو پارک لاہور میں کی۔ 30 منٹ کی کشمکش کے بعد برابر چھڑا دی گئی۔ ارشد بجلی پہلوان اپنے ہر مقابلے کو فائنل سمجھ کر کشتی کرتے، بڑی شان سے میدان میں اترتے، جتنی دیر اکھاڑے میں رہتے نہ کسی کی گرفت میں آتے اور نہ ہی آسانی سے مات کھاتے۔ حیران کن پھرتی کا مظاہرہ کرتے ہوئے شائقین فن کو ورطۂ حیرت میں ڈال دیتے۔ اسی پھرتی اور مہارت کے باعث بجلی پہلوان کے لقب سے مشہور ہوئے جو تادم حیات ان کے نام سے منسوب رہا۔ ارشد بجلی پہلوان نے پنجاب کے مختلف شہروں میں کشتی کے 200 سے زائد مقابلوں میں حصہ لیا۔ 75% مقابلوں میں کامیابی، 20% برابر اور 5% مارکوں میں انہیں شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ تجھے اے جگر مبارک یہ شکست فاتحانہ، خالق کائنات نے انہیں بڑی خوبیوں سے نوازا۔ فتح ہو یا شکست، منصف کے ہر فیصلے کو مسکراتے ہوئے تسلیم کرنا ان کا خاصہ تھا۔ زندہ قومیں اپنے ہیروز کو یاد رکھتی ہیں۔ اس حوالے سے ہماری اگلی ویڈیو ارشد بجلی پہلوان بطور کوچ جھارا پہلوان بہت جلد اہل محبت کی خدمت میں پیش کی جائے گی۔ اس دعا کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین تمام پہلوانوں بالخصوص ارشد بجلی پہلوان کے درجات میں بلندیاں اور رفعتیں عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اس ڈاکومنٹری میں معاونت پر ہم سیالکوٹ سے تعلق رکھنے والے عنایت پہلوان استادہ والا ستارہ ہند کے بھتیجے الحاج مبشر اقبال لون استادہ والا اور الحاج ظفر اقبال لون استادہ والا کے بے حد مشکور ہیں۔ بار دیگر لاہور سے تعلق رکھنے والے میاں فیصل ارشد ایڈوکیٹ فرزند ارشد پہلوان پری پیکر کے بھی شکر گزار ہیں۔ خصوصی کاوش محسن ارشد فرزند ارشد بجلی پہلوان، سابق کوآرڈینیٹر برائے ریسلنگ وزیر اعلیٰ پنجاب ملک محمد افضل بھولا پہلوان، برادر ارشد بجلی پہلوان۔